पूरे काफिले का अलमदार खड़ा हो गया। जो हिम्मत है हुसैन पाक की, जो रीढ़ की हड्डी हुसैन पाक की। अब्बास गाजी खड़े हो गए, भैया अब कोई बचा तो नहीं है, अब जाने दो अपने गाजी को। इमाम अली मकाम ने कहा, अब्बास तुम जाओगे, ऐसे दुख न दो, ऐसे दुख न दो, ऐसे तकलीफ न दो, ऐसी बातें न करो, मैं तुम्हें किसी हालत में जाने नहीं दूंगा। तुम मेरे लश्कर के गाजी हो, अलमदार हो, तुम नहीं जाना है तुमने। अभी ये बातें हो रही थी कि उतने में सैयदा सकीना आई। सकीना ने कहा, चचा आपसे जो मांगती हूँ आप देते हैं। देखें ना भैया अली असगर प्यास से कैसे बेचैन। चचा आप हमें पानी नहीं पिलाएंगे? पानी 3 दिन हो गए, प्यास से बेताब है चचा, पानी पिलाइए। इमाम ने करबल के मैदान में जाने से रोका। गाजी अब्बास, सैयदा सकीना कहती, चचा पानी पिलाइए, प्यास लगी है। गाजी ने कहा, अब मैदान में बाद में जाएंगे। मशकीज़ा उठाया और कंधे पे डाला और कहा, सकीना तेरा चचा अभी आता है और अभी पानी लाता है। गाजी निकले। सरकार अब्बास जो मुरादें दिल में ले लें। जैसा कि हमारी रिवायत है, हमारे बुज़ुर्गों ने, सूफिया ने फरमाया, जब इन आकाओं की, बुज़ुर्गों की शहादत या उनके विसाल का ज़िक्र किया जाए या हुज़ूर की मिलाद पढ़ी जाए, मिलाद बयान की जाए, तो दिल में मुरादें लेकर जो मुराद ले लें अल्लाह ताला पूरी फरमाएगा। गाजी ने कंधे पे डाला, मौला अब्बास ने, और मशकीज़ा लेकर के आप चले। वहाँ पैरा था अशकिया का, उन शकी लोगों का, बदबख्तों का, बदनसीबों का पैरा था। जानवर लौट रहे हैं पानी के अंदर, चरिंद परिंद पी रहे हैं, यहूदी नसरानी काफिर मुशरिक सब पी रहे हैं। सबको पीने की इजाज़त है, साक़िए कौसर के नवासों को पीने की इजाज़त नहीं है। पहरा लगा दिया है। जिनके सदक़े में कायनात बनी उनके नवासों के लिए पहरा लगा है। गाजी अब्बास ने उन नामर्दों के साथ लड़ते लड़ते, तलवार चलाते चलाते लड़ते रहे, तलवार चलाते रहे, आगे बढ़ते रहे, हत्ता कि उनकी सफ़ों को चीर डाला। और चीरने के बाद आप जो है वो फुरात पर पहुँचे। और फुरात पर पहुँचने के बाद आप फुरात के अंदर दाखिल हो गए। घोड़े ने पैर डाल दिए, नीचे उतरे, पानी भरा। और पानी भरने के बाद जब कंधे पे डाला, ख्याल आया, ये पानी मैं भी तो वहाँ जाकर पीना ही है। अगर मैं चुल्लू भर पानी यहीं पी लूँ तो इतना पानी बचेगा तो किसी और को काम आ जाएगा। तो गाजी अब्बास पाक ने, मौला अब्बास ने जैसे हाथ में पानी लिया, पानी लेने के बाद ख्याल आया, जिस हुसैन को आका मानता है वो प्यासा हो, उनकी आल प्यासी हो, और तू पी ले, इसी को वफ़ा कहते हैं। वफ़ा इसी का नाम है। हुसैन और आले हुसैन को छोड़ के तू सैराब हो जाए। पानी छोड़ दिया, नहीं पिया, पानी नहीं पिया। घोड़े पर बैठे, पलटे। जब पलट रहे थे, शिमर जिलजोशन उस बदबख्त पलीद ने कहा, खबरदार, इससे पहले के अब्बास खैमे अहले बैत के करीब पहुँचे वो पानी गिरा दो। अगर चंद कतरे भी पानी उस खैमे में पहुँच गए, देखा नहीं प्यास से 3 दिन के निढाले, भूखे और प्यासे, ये हालत है, लड़ने का ये आलम है। अगर इनको पानी मिल जाएगा तो फिर ये क्या करेंगे? एक भी बचकर नहीं जाओगे, तुम्हारी औरतें बेवा हो जाएगी, तुम्हारे बच्चे यतीम हो जाएंगे, इसलिए पानी न जाने दो। खैमे अहले बैत में पानी नहीं पहुँचना चाहिए। अल्लाह अकबर। चारों तरफ से जालिम दौड़े और हज़रत अब्बास पर हमला कर दिया। अब्बास बाएं कंधे पर मशकीज़ा है, दाएं हाथ से मुकाबला हो रहा है। ऐसे में एक बदबख्त जो है अब्बास के बाजू पर वार करता है। गाजी अब्बास के बाजू पे वार करता है। अभी भी करबला में वहाँ कुब्बा बना हुआ है जहाँ गाजी अब्बास के बाजू शहीद हुए थे। अभी भी वो जगह वहाँ पर मौजूद है, निशानी मौजूद है। गाजी अब्बास का एक बाजू कट जाता है। बाजू कटा, चारों तरफ से घेर लिया, दूसरे कंधे पर मशकीज़ा डाला और उसी हाथ से लड़ते रहे, उन लोगों को जहन्नम रसीद करते रहे। ऐसे में दूसरा बाजू काट दिया गया। गाजी अब्बास ने अपने मुंह में मशकीज़े को दांत में पकड़ लिया और कोशिश की कि घोड़ा दौड़ाएं। खैमे के करीब पहुंचने वाले थे, कुछ फासला था कि जालिमों ने कई तीर एक साथ चलाए। हज़रत गाजी अब्बास वो मशकीज़ा चीरते हुए तीर गाजी अब्बास के सीने में पेवस्त हो गया और जैसे ही पेवस्त हुआ, पे दर पे तीर चलते रहे। गाजी घोड़े से ज़मीन पर आए। थोड़ा तसव्वुर करें, यहाँ तसव्वुर की दुनिया में मैं सोचता हूँ
جب ہم کبھی زینے سے گرتے ہیں، کبھی بائک سے گرتے ہیں، کبھی سواری سے گرتے ہیں، تو گرنے والا کیا کرتا ہے؟ گرتے وقت وہ اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے، تاکہ آپ کبھی بھی دیکھیں کسی کو اگر کوئی مارے، سر پہ مارے، جسم پہ مارے، تو وہ ہاتھ کو اپنا سہارا بناتا ہے، تحفظ کا ذریعہ بناتا ہے، تاکہ ہاتھ کے ذریعے سے اپنے آپ کو بچا لوں۔ ایسے گرنے والا بھی بائک سے یا سواری سے گرتا ہے تو وہ ہاتھ کو سہارا بناتا ہے تاکہ بچا لوں۔ ہائے ہائے، جس کے بازو پہلے ہی کاٹ لیے گئے، جس وقت وہ گھوڑے سے زمین پر آئے، عباس، غازی عباس گھوڑے سے زمین پر آئے، آواز لگائی، امام امام میری مدد کیجیے، ادرکنی یا امام، امام میری مدد کیجیے۔ امام علی مقام تک آواز پہنچی، پانی تو بہہ چکا تھا، آنکھ سے آنسو جاری تھے۔ امام نے آگے کہا، عباس میرے بھائی کیوں رو رہے ہو؟ کہنے لگے، جان جاتی اس لیے نہیں رو رہا ہوں، رونا اس پر ہے کہ سکینہ اور اصغر کی مراد کو میں پوری نہ کر سکا، ان کے میں کام نہ سکا، ان شہزادوں تک میں پانی نہیں پہنچا سکا۔ امام نے اپنی گود میں لیا، امام نے اپنی گود میں لیا۔ یاد کرو وہ دن 4 شعبان کا دن، 25 یا 26 ہجری تھی، تب گود میں آئے تھے تو آنکھ کھولی تھی، اور اب آنکھ بند ہونے والی ہے تو بھی حسین کی گود ہے۔ عباس اس غازی کا نام ہے، عباس اس غازی کا نام ہے۔ سب سے پہلے جس کو دیکھا تھا وہ حسین تھے۔ امام سے کہا، امام ایک بات کہوں، ایک وصیت ہے، کروں؟ کہو، پوری کروں گا، اس کے لیے جو قربانی دینی کرے دوں گا۔ عباس نے کہا، امام جب جو شہید ہوتا ہے اس کو اٹھا کے لے جاتے ہو، خیمے میں رکھتے ہو، میری گزارش ہے، میری وصیت ہے، مجھے خیمے میں مت لے جانا، مجھے خیمے میں مت لے جانا امام، مجھے یہی چھوڑ دینا، جو انجام ہوگا، مجھے یہی چھوڑ دینا۔ امام نے کہا، کیوں؟ فرمایا، کہنے لگے، جتنی دیر تک میرا لاشا خیمے میں نہیں جائے گا اتنی دیر تک سکینہ کو صبر ہوگا کہ اب میرا چچا آئے گا، صبر تو ہوگا، لیکن جب وہ مجھے دیکھے گی کہ میں دنیا سے جا چکا ہوں تو شاید اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوگا۔ حالانکہ اور بھی روایتیں ہیں، لیکن ایک روایت یہ بھی ہے۔ پھر امام نے کہا، میرے غازی میری بھی تو ایک مراد پوری کر، میری بھی ایک مراد۔ جب سے تو نے ہوش سنبھالا ہے کبھی تو نے مجھے بھائی نہیں کہا، ایک تمنا ہے غازی، ایک بار بھائی بول۔ ایک مرتبہ بھائی بول دی غازی۔ مولا عباس نے آنکھیں کھولی اور کھول کر کے کہا، آپ بھی علی کے بیٹے، میں بھی علی کا بیٹا ہوں، لیکن آپ کی ماں بنت پیغمبر ہے، میری ماں آپ کی ماں کی خادمہ ہے، لیکن آپ کا حکم ہے تو آج آپ کو آنکھیں کھولی اور کہا، رندی رندی سی کمزور سی آواز میں غازی نے بھائی کہا، اور بھائی کہہ کر آنکھیں بند کر لی۔ گویا کہ غازی کی زبان پر، عباس کی زبان پر آخری جملہ جو تھا گویا کہ وہ بھائی کا تھا امام حسین کو، اور آنکھیں بند کر لی۔ امام نے کہا، عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی، عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ